अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ जी जनाब। नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश जो है वो हमसे की है तैमूर अहमद और सहर इकराम ने। नावल का नाम है अहद, मुसन्निफ़ा हैं सोफ़िया भट्ट, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 11। इससे पहले कि वो काली पीली धारियों वाला नाग बल खाता सरसराता हुआ किसी झाड़ी में गायब होता, मंगल ने उसे पीछे से पकड़कर खींच लिया। अब मंगल का हाथ उसके सर से ऊंचा था और उसके घुटनों से भी नीचे जाता नाग मचल मचल कर उसके जिस्म के किसी भी हिस्से तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था, ताकि उसको डसकर अपना गुस्सा निकाल पाए, वो गुस्सा जो बेसबब तंग करने पर उसे आया हुआ था। मंगल मज़े ले रहा था। वो नाग को उसके मुंह से पकड़कर अपने चेहरे तक ले आया। उसकी जहरीली जीभ हर सेकंड बाद बाहर आती, मगर उसकी ज़ुबान से थोड़ा दूर ही रह जाती। उसकी बेबसी मंगल को स्वाद दे रही थी। रामू, सावन और वीरू से मिलकर वापस आ रहा था। जब उसकी नज़र मंगल पर पड़ी, वो तेज़ी से उसकी तरफ आया। दिमाग ख़राब है तुम्हारा, छोड़ो इसे। मंगल ने बेमज़ा होकर उसे दूर मिर्ची के खेत में उछाल दिया। अब उसे छेड़ने से बेशक बाज ना रह सकता हो, मगर नाग था तो भगवान का ही कोई रूप ना, इसलिए उछाल देने के बाद प्रणाम कैसे अंदाज में हाथ बांधे, फिर रामू के साथ ही चल पड़ा। रामू, तुझे खबर है? जल्दी उसने अपनी न्यूज़ रिपोर्टर की ड्यूटी सर अंजाम देना शुरू कर दी। रामू खामोश रहा। पता था उसे खबर हो ना हो, वो जवाब दे ना दे, मंगल अपनी बात बताकर ही सुकून लेगा। सावन का चक्कर दूसरे गोट की सोरी से चल रहा है। रामू ने उसे घूर कर देखा, फिर ज़ेरे लब मुस्कुरा भी उठा। अब उसके यारों दोस्तों की खबरें भी ये टिड्डा उसको देगा। खबर है रामू, पुन्नू बड़े कपड़े लेके आता है शहर से, ये थैले भर भर के। पुन्नू, हूरा के मामे का सोरा। रामू की सवालिया नज़रों को महसूस करके फ़ौरन पुन्नू का तारुफ करवाया। नए थोड़ा लाता है कपड़े, पैसे वाली अमीर माइयों ने जो पहन पहन के उतारे होते हैं वो लेके आता है। तुझे खबर है, हूरा उसकी लाड़ी बनेगी। राजदारी से बताते हुए रामू के चेहरे को भी गौर से देखा, मगर बेमज़ा हुआ। रामू को तो जैसे फ़र्क ही ना पड़ा था। रामू, तुझे खबर है? इस बार उसने कुछ झिझक कर पूछा था। रामू ने फिर खामोश रहकर उसके अगले जुमले का इंतज़ार किया, मगर इस बार मंगल ने फिर ज़ुबान ना खोली। ये उसके अतवार तो ना थे। रामू ने साथ चलते चलते उसकी तरफ देखा। वो तो जब में था कि जैसे बताना भी चाह रहा हो और बताने से घबरा भी रहा हो। मंगल, क्या बात है? वो नहर पार करते करते रुक गया और उसकी तरफ मुड़ के नरमी से पूछा। नहर में धक्का तो नहीं देगा? मंगल ने भरी नहर की तरफ देखते हुए पूछा। नहीं, मैं क्यों दूंगा धक्का? पता क्या बात है? रामू ने यकीन दिलाते हुए पूछा। मंगल ने पहले अपने दाएं बाएं देखा, फिर उसकी तरफ थोड़ा झुका। भागन पेट से है, लफ्ज़ थे कि सीसा जो मंगल ने पिघलाकर उसके कानों में डाल दिया था। कुछ लम्हे तो वो अपनी जगह पत्थर का हो गया, फिर उसका हाथ उठा और इस जोर से मंगल के सीधे गाल पर पड़ा कि वो अपना तवाज़न बरकरार ना रख पाया और नहर में जा गिरा। 2-3 डुबकियां लेने के बाद वह मुश्किल खड़े होकर रामू की सूरत देखने लगा, जैसे कह रहा हो कि देखा। रामू कुछ देर कहर बरसाती नज़रों से उसे देखता रहा। मंगल को लगा कि वो नहर से निकलकर उसके सामने गया तो वो फिर उसे मारेगा। रामू, भगवान कसम, झूठ नहीं है। नहर में डुबकियां लेते हुए वो अपनी सफाई दे रहा था। रामू ने फिर उसकी तरफ देखा नहीं। नहर पार करके चढ़ाई उतरा, फिर उसके कदम तेज़ी से अपने घर की तरफ उठने लगे। उसकी आंखों में रेत पड़ गई थी या मिर्चें भर गई थीं। वो उन्हें मसल मसल कर रह गया। दिखाई कुछ ना दे रहा था, सुझाई कुछ ना दे रहा था। कदम रखता कहीं, पड़ता कहीं। नाग जो अभी मंगल के हाथ में था, वो उसकी गर्दन से आ लिपटा और अब उसको डसने को मचल रहा था। अम्मा, अम्मा, उसने बाढ़ अबूर करते ही गंगा को पुकारा। जब तक वो अंदर कमला के पास से उठकर सामने आई, वो उसे ढूंढता हुआ कई आवाज़ें दे चुका था। हे राम! गंगा सीने पर हाथ रखते हुए उसकी तरफ आई। क्या हुआ रे रामू? अम्मा, भागन किधर है? गंगा जो उसके बुलाने के अंदाज पर और फिर उसकी सूरत देखकर होल रही थी, चुप की चुप खड़ी रह गई। माँ की चुप नाग से पहले डसने को तैयार। अम्मा, भागन किधर है? बताया तो है, अपने मामे के घर। वो नज़रें नीचे किए बोल रही थी, उसकी आवाज़ लर्स रही थी। जुमला पूरा सुनने से पहले ही वो पलटा और तेज़ी से बाढ़ की तरफ चल दिया। रामू, रामू! माँ की पुकार भी कदमों की जंजीर ना बनी। वो उसके पीछे लपकी, मगर वो उसके बाहर निकलने तक वाटर पार कर चुका था। वो वहीं वन के पास रखी चारपाई पर जा बैठी और धुंधलाई नज़रों से अपने बेटे को ओझल होने तक तकती रही।
भागन के लिए चुनरी लाया था रामू। वो उस पर नज़र डालने से डरती थी और सोचती थी क्या गुजरेगी रामू पे जब उसे खबर पड़ी कि उसकी निभागन बहन का दुपट्टा उसकी इज्जत ही लीरों लीर कर दी उन सुअरों ने। वो तुलसी और माला को बचाती रह गई। बच्चों में खेलती भागन तो नज़र ही ना आई। वो उसके लिए बच्ची थी, सुअरों के लिए नहीं। उन्हें क्या फ़र्क पड़ता, तुलसी हो, माला हो या भागन, शिकार चाहिए था बस। हाँ, उस दिन मोती दूसरा कुत्ता देखकर नहीं भौंका था, बल्कि उसने 3 सुअर देख लिए थे इंसान की सूरत में। मंगल ने जो आकर बताया मोती और भागन मर गए, गलत था। मोती मर गया था, भागन तो मरी थी ना जीने जोगी रही थी। डैडी और आप इतने संगदिल, इतने बेरहम हो सकते हैं, मैंने सोचा भी ना था। लहजे और आंखों में बेपनाह तनफ्फर लिए वो गायत्री देवी के सामने खड़ी थी। वो जो सोचे बैठी थी कि अब के वो घर आएगी तो खूब खबर लेंगी उसकी, जो उनकी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाती है। इस दफ़ा उसे कोई रियायत नहीं देंगी। साफ साफ लफ्ज़ों में खबरदार कर देंगी कि आइंदा वो उनसे इस मामले में किसी नरमी की उम्मीद ना रखे। मगर उनके कुछ भी कहने से पहले वो उनके सामने खड़ी थी, आंखों में आंखें डाले। जाने अब कौन सी फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी उन पे। एक मरते हुए शख्स पे भी रहम ना आया आप दोनों को। क्या मांगा था, क्या मांगा था आखिर उन्होंने आपसे? यही ना कि आखिरी सांस लेने से पहले एक बार मेरी सूरत देख लें। गायत्री देवी समझ चुकी थी कि अब के कौन सा जुर्म उनके खाते में लिखा गया है। ये सोचकर ही आप उनकी ख्वाहिश पूरी कर देते कि उन्होंने आपकी बेटी की जान बचाई थी। इससे तो अच्छा था मम्मी कि वो मुझे उसी नहर में डूब जाने देते। गायत्री देवी ने नफ़ी में सर हिलाते हुए अपनी उंगलियां उसके लबों पर रख दी। उसने एक झटके से उनका हाथ परे हटाया। आज तक मैं ये समझती रही कि वहाँ से कोई मुझे लेने नहीं आया, मगर अब पता चला मम्मी। सच बताएं, ज़रा दिल ना काँपा था आपका हैदर चाचू को यूं ही दरवाजे से वापस लौटाते हुए? ज़रा भी रहम ना आया था आपको मेरे बाबा पे जो आखिरी सांसें ले रहे थे? गायत्री देवी खामोश खड़ी रही, क्या जवाब देती। कुछ देर वो उनके चेहरे पे नज़रें जमाए खड़ी रही, फिर डबडबाई आंखें लेकर उनके कमरे से निकल गई। वो कुछ देर साकित और सामित खड़ी रही, फिर आहिस्तगी से अपने बेड पर बैठ गईं। इस बार भी वो मुजरिम ना होकर मुजरिम ठहरी। माजी काली भीड़ बन के डंक पर डंक मार रहा था। जब खबर पड़ी थी कि उनकी बेटी बिछड़ा हुआ अरसा मुसलमानों के बीच रहकर आई है तो कैसी क़यामत बीती थी। किसी मौसी ने कानों को हाथ लगाए तो किसी फूफी ने वो बैंड डाले कि उसकी गुमशुदगी के बाद मरा हुआ जानकर भी ना डाले होंगे। वो माँ थी, ना कानों को हाथ लगाया ना ही बैंड डाले, अपने आंचल में छुपाकर कलेजे से लगा लिया। उन पर तो दोहरा इम्तिहान आ पड़ा। एक किसी और औरत को माँ कहना सीख आई थी, दूजा धर्म भ्रष्ट कर बैठी थी। वो उस औरत की मोहब्बत को उसके दिल से खुरचती या उस ज़ात की जिसके साथ वो तन्हाई में बैठकर बातें किया करती थी, इस घर को भूल जाने पे मजबूर करती या उस दीन को? कभी उसे देवल, कभी मंदिर ले गए, गंगा जल मंगवाकर स्नान करवाया, शिव जी के पत्थर के आगे माथा टिकवाया, मगर बेफ़ायदा रहा सब। उस आहद की मोहब्बत जो वो सीने में दिल की जगह रख लाई थी, वही हर पल धड़कती रही। जगदीश महेश्वरी के हिस्से की ममता भी उस पर निछावर कर डाली, मगर कभी किसी ध्यान में, कभी सोते जागते में उन्हें मम्मी के बजाय माँ कहकर सब गारत कर डालती। उस घर का एक एक फर्द उसे याद था और आंखों के सामने चलते फिरते राम महेश्वरी, गायत्री देवी और जगदीश महेश्वरी उसे भूले हुए थे। इस सब के बावजूद भी गायत्री देवी के दिल में उन लोगों के लिए कहीं ना कहीं कोई नरम गोशा था जिन्होंने उनकी बेटी को नई जिंदगी दी थी। बेशक जिस घर में उनकी बेटी अपना दिल रख आई थी, उस घर को उसके मकीनों समेत वो दुनिया के किसी ऐसे खित्ते में, किसी ऐसे जजीरे पे उठाकर रख देना चाहती थी जहाँ तक उनकी बेटी के ख्याल की भी पहुँच ना हो, या वो अपनी बेटी को लेकर इस सैयारे पर बस जाना चाहती थी जहाँ उस औरत रहीमा अहमद और उसके घर के किसी फ़र्द की रसाई मुमकिन ना हो। फिर भी जब उन्हें मालूम हुआ कि वो शख्स चौधरी अहमद याकूब, जिन्हें उनकी बेटी बाबा कहती है, बिस्तरे मर्ग पे हैं और एक बार दुर्गा की सूरत देखना चाहते हैं, मगर राम महेश्वरी ने उनके भाई को दरवाजे ही से लौटा दिया, तो वो बेइख्तियार बोल उठी, बड़ा जुल्म किया आपने। उनका जुल्म ज़्यादा बड़ा है। राम महेश्वरी का लहजा सपाट था, मगर लहजे और आंखों में नमी थी। राम महेश्वरी का फैसला सही था या गलत वो समझ ना पाई थी, मगर जब चौधरी अहमद याकूब के इंतकाल की खबर उन तक पहुंची तो ग्लास हाथों से छूट गया और दिल कांप कर रह गया था। उस दिन चुपके चुपके कई बार अपनी आंखों से बहता पानी कभी उंगलियों और कभी आंचल के साथ साफ किया था। जाने कितनी ही बार दुर्गा को भींच भींच कर प्यार किया था। उस दिन वो पहली बार खुद को अपनी बेटी की मुजरिम लगी। फिर जब राम महेश्वरी ने सांगड़ छोड़कर उमरकोट बस जाने का इरादा किया तो उन्हें उनका हर फैसला सही लगने लगा। अगर वो दुर्गा को एक बार फिर उस घर में जाने देते, अगर वो सांगड़ ना छोड़ते तो वो कभी उन्हें भूल ना पाती।
वो लोग किसी न किसी तौर उसके साथ राब्ते में रहने की कोशिश करते, फिर भला दुर्गा के दिल से उनका ख्याल निकल पाता। पर एक माँ एक बाप खुशफहमी ही पालते रहे। चौधरी नगर के उस घर का ख्याल, उन लोगों की यादें उनके बेटी के दिल से कभी महव ना हुई। सारे नकूश अनमिट ही रहे और वो कभी उसके माँ बाप ना बन पाए। मुजरिम ही बने, बस मुजरिम। अंधेरी झोपड़ी के कोने में पड़े वजूद में हरकत हुई। उसने घुटनों से सर उठाकर सामने देखा। ऊंचे लंबे कद काट के साथ दरवाजे से आती कुदरती रोशनी को भी छुपाए खड़े शहरी लिबास वाले को देखकर उसकी आंखों में वहशत भर गई। वो खौफजदा होकर पीछे को हटने लगी। ना ना जा। वो मिट्टी की दीवार के साथ खिसकती दूसरी तरफ जाने लगी। भागन। आने वाले ने नीचे ज़मीन पर उसके करीब बैठते हुए उसका बाजू पकड़ा। ना ना। उसने अपने चेहरे के आगे दोनों हाथ कर लिए। छोड़ छोड़ मेरे को। वो दहशतज़दा होकर चिल्लाने लगी। भागन, मैं तेरा भा रामू। रामू ने उसके दोनों हाथ पकड़कर चेहरे के सामने से हटाए और अपनी पहचान करवाई। उस वक्त अगर वो सुअर उसके सामने होता तो वो उसे गोली मारकर खुद को फंदा लगा लेता। रामू की आवाज़ की पहचान हुई तो वो आलमे वहशत से निकली और उसकी सूरत तकने लगी। रामू भा, वो सिसकी। हाँ, तेरा रामू भा। उसने भागन के सर पर हाथ रखा। वो उसके सीने से जा लगी। होली के रंगों में रंगी भागन और ये लुटी पुटी लाश जैसी निभागन। वो मर्द था, रोना ना चाहता था, मगर उसको सीने से लगाते ही उसके सर पे हाथ फेरते हुए सिसक उठा। अंधेरे कमरे में उसकी सिसकियों की आवाज़ उभर रही थी। पिछले 1 घंटे से वो यूं ही बेड पर बैठी सर घुटनों में दिए सिसक रही थी। क्या समझती आई थी वो आज तक, और हकीकत क्या थी? जिस तारीख पे बाबा का इंतकाल हुआ था, उसे याद है उसके आगे पीछे के दिनों में उसे कुछ इस तरह के ख्वाब आया करते थे जिनमें बाबा कहते, तुम्हारी माँ अकेली है बेटी, तुम उसके पास चली जाना। वो अगला सारा दिन परेशान रहती। माँ क्यों अकेली हैं? बाबा कहाँ गए? वो सोचती, मगर उस उम्र में ना थी कि कुछ भी सही तरह से समझ पाती। उस दिन वो हमेशा से ज़्यादा उदास रहती। कभी उसे बाबा मुस्कुराते हुए दिखाई देते। मैं यहाँ बहुत खुश हूँ अमतलाहत, तुम और तुम्हारी माँ भी खुश रहा करो। बाबा कहाँ हैं जो इतने खुश हैं? वो सोचती। जवाब तो ना मिलता, मगर उस दिन वो बहुत पुरसकून, बहुत मगन दिखाई देती। बाबा किस जहान चले गए ये खबर तो तब पड़ी जब उसे यतीम हुए 5 घंटे हो चुके थे। राम महेश्वरी की चिता उसके सामने पड़ी थी। उनकी ज़िंदगी में उनकी मोहब्बत को कभी ना महसूस करने वाली चुप सी सर घुटनों पर रखे बैठी थी। ये बेचारी तो दूसरी बार यतीम हो गई। जाने किसकी आवाज़ थी, पर थी उसके ख़ानदान की ही कोई औरत, जो अब पास बैठी दूसरी औरत के सामने उसकी ज़िंदगी को कहानी बनाकर बड़े शौक़ से सुना रही थी। उस कहानी में बेशक चौधरी अहमद याकूब 2 साल पहले इंतकाल कर चुके थे, मगर उसे तो यूँ लगा कि वो 5 घंटों, महज 5 घंटों में दूसरी बार यतीम हो गई। फिर तो वो यूँ मचल मचल कर बेकाबू होकर रोई कि हर आंख अश्कबार हो गई। सब जान रहे थे कि वो अपने बाप के गम में है। वो ना जानती थी कि वो अपने किस बाप के गम में है। वो जो बाप था मगर लगता ना था, या वो जो बाप नहीं था मगर लगता था। और फिर जब मम्मी पे गुस्सा करके उन पे खफा होकर उन्हीं की गोद में सर रखकर आंसुओं से उनका दामन तर किया था, तो मम्मी ने यही बताया कि उन्हें खुद ये खबर कहीं से पता चली थी। तब कैसा शिकवा सा उठा था उसके दिल में। बाबा ने उसे याद नहीं किया था। माँ उसे भूल गई थी। क्या किसी को उसका ख्याल तक ना आया? क्या उसका हक ना था कि वह अपने बाबा की आखिरी बार सूरत देख लेती? अब जब वो सब जान गई थी तो बाबा का गम फिर से जिंदा हो गया था। एक ही गम को उसने कितनी बार रोया था, फिर भी दिल को करार ना आता था। मेहरताब आई थी उससे मिलने जिस दिन उसे हॉस्टल वापस जाना था। मेहरताब का रवैया भी उसे समझ न आता था। पहले दिन तो फिर भी सही से मिली, फिर उसका रवैया रूखा ही होता चला गया। शायद फूफो फिर दोस्त ने उसे कुछ तनबीह की हो। उस दिन भी अजीब से लहजे में उससे बात कर रही थी। अमतल, तुम्हें क्या लगता है कि राजीव तुम्हारे लिए मुसलमान हो जाएगा? अपना दुपट्टा तह करके बैग में रखते हुए कुछ देर के लिए वो साकत रह गई। ऐसा कोई ख्याल उसे कभी आया ना था, और सच्ची बात तो ये कि राजीव के साथ अपने रिश्ते को वो अक्सर भूल ही रहती थी। जाहिर है तुम किसी मुशरिक के साथ तो शादी नहीं करोगी, लेकिन तुम उसे छोड़ना मत, मुसलमान कर लेना। कोई तुम्हारी वजह से, तुम्हारी कोशिश से कुफर छोड़कर इस्लाम की तरफ आएगा तो अल्लाह कितना खुश होगा तुमसे। उसी पल एक ख्याल आया और उसकी आंखें चमकने लगीं। उसने ममनून नज़रों से मेहरताब की तरफ देखा था। एक और बात अमतल, मेहरताब कुछ देर किसी कश्मकश में महसूस हुई, फिर अपने हाथों से नज़र हटाकर उसकी तरफ देखते हुए नीची आवाज़ में बोली, असवद से दूर रहा करो। वो बेचारा तुम्हारी वजह से किसी मुश्किल में फंस सकता है। तुम बेहतर समझती होगी क्योंकि तुम अपने भाई को मुझसे ज़्यादा जानती हो। वो तो बस मेहरताब की शक्ल देख रही थी।
رحیمہ مامی بھی کتنی معصوم ہیں جو تمہاری شادی اسود سے کرنے کی خواہش مند ہے۔ سب ان کا ساتھ دے رہے ہیں مگر رفت مامی نہیں مانتی۔ دیکھو نہ، کہتی تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ تم لوگ ٹھہرے بڑے لوگ، پیسے والے، اثر و رسوخ والے، تم سے شادی اسود کو تو مصیبت میں ہی ڈالے گی نا۔ جانے کیوں اسے اس وقت مہرتاب کا چہرہ پھپھو فردوس کا چہرہ لگ رہا تھا۔ ظاہر ہے تمہارے گھر والے اپنی مرضی سے تو کبھی بھی یہ رشتہ نہیں کریں گے، جنہوں نے حیدر ماموں کو اپنے گھر کے اندر قدم رکھنے نہیں دیا، باہر سے ہی دھتکار دیا، ذلیل کر کے واپس بھیج دیا۔ وہ کیسے ان کے بیٹے کے ساتھ تمہارا؟ حیدر چاچو گھر سے باہر؟ حیدر چاچو کب آئے تھے عمر کوٹ؟ کب آئے تھے وہ ہمارے گھر؟ وہ جو سوٹ طے کر رہی تھی وہیں چھوڑا اور اس کے قریب آ کر اس کی بات کاٹی۔ ارے تمہیں نہیں پتا، اس لمحے مہرتاب اسے مندرہ پھوپھی لگی تھی۔ عمر کوٹ نہیں، سانگڑ گئے تھے وہ، احمد ماموں کی ڈیتھ سے ایک دن پہلے۔ وہ تمہیں لینے گئے تھے، احمد ماموں مرنے سے پہلے تمہیں ایک بار دیکھنا چاہتے تھے، مگر تمہارے ڈیڈی… اس سے آگے اسے کچھ سنائی نہ دے رہا تھا۔ اگر اس وقت وہ مہرتاب کی بازو پکڑ کر چارپائی پر نہ بیٹھ جاتی تو یقیناً گر جاتی۔ اندھیرے میں ایک اور سسکی ابھری، بابا۔ دروازہ آہستہ سے کھلا، باہر سے روشنی کے ساتھ ساتھ کسی اور کا بھی داخلہ ہوا کمرے میں۔ اس نے محسوس کرنے کے باوجود سر اٹھا کر نہیں دیکھا۔ گایتری دیوی آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس کے پاس آ کر بیڈ کے کنارے بیٹھ گئیں اور اس کے سر پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ اس نے اپنا سر اٹھایا، آنسوؤں سے بھری اس کی آنکھیں بالکل سرخ ہو رہی تھیں، ہلکی روشنی میں بھی انہیں نظر آ رہا تھا۔ انہوں نے اس کے چہرے کو اپنی انگلیوں سے صاف کیا، کچھ اور قطرے لڑک کر ان کی پوروں پر آ گرے۔ وہ تڑپ کر رہ گئیں۔ ممی، میں آپ کو ڈیڈی کو کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی نہیں۔ وہ ہچکیوں کے بیچ اٹک اٹک کر بولی اور ان کے سینے سے لگ کر سسکنے لگی۔ سب کے سب بے غیرت ہو گئے تھے یا بے حس۔ تین وحشیوں نے ان کی معصوم بیٹی کی عزت کی بوٹیاں بوٹیاں کر ڈالیں، اس کے بدن کو نوچ نوچ ڈالا، اور وہ منہ پر تالے لگائے بیٹھے تھے۔ ان کی گائے بھینس کوئی مار جاتا تو ان کا واویلا ان کے بین آسمان چھوتے۔ رامو پوچھ پوچھ ہارا اور کوئی منہ کھولنے کو تیار نہیں۔ ان سے زیادہ غیرت والا تو موتی تھا جو بھاگن کی حفاظت کے لیے لڑ مر گیا۔ اس کے اندر آگ لگی ہوئی تھی، وہ اطمینان کے ساتھ کیسے بیٹھتا؟ کہنے کو تو بھاگن اس کے کاکا کی بیٹی تھی مگر عزیز اتنی ہی تھی جتنی ایک بھائی کو اپنی سگی بہن ہو سکتی ہے۔ پھر اسے کیسے سکون ملتا؟ اس کی کنواری بہن جو ابھی بچوں میں بھاگتی پھرتی تھی، وہ دنیا سے منہ چھپائے اندھیری کوٹھڑی میں پڑی سسک رہی تھی۔ اس کی کوکھ میں تخلیق پانے والا بچہ جوتیوں اور گالیوں میں پلنے کے لیے دنیا میں آ رہا تھا۔ وہ ان دونوں کے مجرم کو یوں ہی چھوڑ دے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ وہ اٹھا اور منگل کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ منگل جو اپنے وقت سے پہلے بڑا ہو گیا تھا، گوٹھ میں کیبل نہیں تھی، ٹی وی نہیں تھا، پھر بھی بچہ بچہ بہت سی باتوں کی خبر رکھتا تھا۔ ہر بچے کو پتا ہوتا تھا کہ اس کی ماں پیٹ سے ہے، کون سا مہینہ چل رہا ہے۔ وجہ عورتوں کی بے پرواہی تھی۔ وہ بہت سی ایسی باتیں بچوں کے سامنے کر جاتی تھیں جو عمر کے لحاظ سے بچوں کے کان تک نہیں جانی چاہیے تھیں۔ پھر غربت کے عالم میں ایک کمرہ، 6-7 بچے، پرائیویسی رہتی نہیں تھی۔ ان کے ہاں سلسلہ یہ بھی تھا کہ میاں بیوی ایک ہی چارپائی پر سوتے اور بچے وہیں پہ دوسری چارپائیوں پہ۔ اگر چارپائی کی عیاشی نہ ہوتی تو باہر کھلے آسمان تلے مٹی کا لمبا سا تھڑا بناتے۔ جتنے ایک کنبے کے افراد ہوتے اسی کے مطابق تھڑے کی لمبائی ہوتی۔ میاں بیوی ایک طرف ہوتے اور بچوں کو لائن میں لٹاتے جاتے۔ ایسا ماحول بچوں کو بڑا کرنے میں وقت نہیں لیتا۔ وہ خود کو ڈوب مرنے کے مقام پر پا رہا تھا۔ جس بچے کی بے باکی پکے پن پہ وہ تاؤ کھاتا تھا اور اسے جھڑک دیتا تھا، آج یہ شرمناک معلومات اسی سے لینے پر مجبور تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ منگل ہی دے گا اس کے سوالوں کے جواب۔ تو میرے کو مارے گا تو نہیں؟ ہاک میں دھکا تو نہیں دے گا؟ منگل نے کچھ بھی بتانے سے پہلے گال پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ اس نے لب بھینچتے ہوئے ضبط کرتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ منگل نے ساری بات بتا دی تھی۔ رامو کا چہرہ سرخ ہوتا گیا، مٹھیاں مکہ بننے لگی۔ منگل کے پاس سے اٹھ کر اس کا رخ لال حویلی کی طرف تھا۔ اس کے چہرے کے ہر مسام سے نفرت ہی نفرت پھوٹ رہی تھی۔ جتنی آگ اس کے اندر بھڑک رہی تھی، اس کی ایک چنگاری بھی اس لال حویلی اور اس سفید کوٹھی پر جا گرتی تو اپنے مکینوں سمیت جل کر راکھ ہو جاتی۔ لان کا سفید و نارنگی امتزاج کا لباس پہن کر وہ آئینے کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ گھنیرے سیاہ بالوں میں سیدھی مانگ نکال کر بل کھاتی چوٹی گوندھی، تبت کریم لگا کر آنکھوں کو سرمے سے سجایا اور پچھلے لان میں امر کے کمرے کے نزدیک لگے موتیا کے پودے سے 2 کلیاں توڑ کر اپنی بالیوں میں پرو لیں۔ وہ پھر اپنے کمرے میں آ کر آئینے میں خود کو دیکھنے لگی۔ وہ بالکل ماں جیسی لگتی اگر… اس نے دائیں کندھے پر رکھا سفید رنگ کا دوپٹہ اپنے سر پر اوڑھ لیا، پھر اپنے آپ کو تکا اور مسکرا دی۔ ہاں، اب وہ لگ رہی تھی ماں جیسی۔
माँ का ये रूप बाबा को बहुत महबूब था। वो बाबा के आने से पहले यूं ही हर रोज़ तैयार हुआ करती थी। आज वो अमर के लिए तैयार हुई थी। जहाँ वीरान राहें थीं, जहाँ हैरान आँखें थीं, वहाँ फूलों का मौसम है, मोहब्बत हो गई होगी। उस दिन जो वो जाने क्या क्या कह बैठी थी, उन घायल करते लफ्ज़ों पे मरहम सा लग जाएगा। कितना चुप चुप सा हो गया था वो उस दिन के बाद से। बातें तो पहले भी ना करता था, मुस्कुरा तो दिया करता था ना। उस दिन के बाद से तो मतबस्सम भी ना पाया उसे यकीन सा हो रहा था कि अमर आज जो उसे देखेगा तो देखता रह जाएगा, सारी खफगी भूल जाएगा। कोई दीप उसकी आंख में जलेगा, कोई तमन्ना उसके मन में जागेगी और वो उसका हाथ थामकर एक नई राह पर चल निकलेगा। मगर शाम से रात पड़ी, रात भी लम्हा लम्हा बीती, सुबह भी रींग रींग गुजरी, वो नहीं आया। मिड टर्म्स की वजह से यूनिवर्सिटी जाना भी ज़रूरी था, कोई ज़रूरी काम पड़ गया होगा, वरना वो ऐसा करता नहीं। तुम मेरे साथ चलो, हॉस्टल छोड़ दूंगी। गायत्री देवी जो हैदराबाद चेकअप के लिए जा रही थी, उन्होंने कहा। जगदीश महेश्वरी नहीं था तो वो भी कई फैसले खुद से ले सकती थी। वो पहली बार जब अमर के साथ जाम शुरू आ रही थी तो उस पर बुरी तरह से झंझलाहट सवार थी, गुस्सा तारी था। वो उसकी सूरत तक से बेजार हो रही थी जो उसकी पहरेदारी के लिए साथ भेजा गया था। और आज जब वो पहली बार अमर के बगैर जाम शुरू आ रही थी तो भी उस पर बुरी तरह से झंझलाहट सवार थी, गुस्सा तारी था। मगर वजूहात बदल गई थी। वो अमर को देखना चाहती थी और वो नहीं था। वो उन रस्तों पे अमर के साथ की आदी थी और वो नहीं था। 2 दिन के लिए गया और आज चौथा दिन था, वो नहीं आया। हालांकि जानता भी था कि सर असफंदयार का मिड टर्म टेस्ट ना दिया तो बाद में कोई एक्सक्यूज़ नहीं चलेगा और ना ही वो दोबारा टेस्ट लेंगे। मगर उसको तो जैसे कोई परवाह ही ना थी। जो गया तो वापसी की राह ही भूल बैठा। पूरा रास्ता वो कुड़ती आती, उसके अंदर उबाल उठते रहे। शाम तक ये उबाल झाग की तरह बैठ गई और बेचैन और मुस्तरिब होने लगी। और शाम ढलने तक जब वो उसी जर्द सूखे तने पर बैठी थी, बहुत ज़ोर की आंधी आई। आसमान यूं लाल हुआ जैसे किसी का खून पी कर आया है। पत्ते, शापर्स और मिट्टी के ज़र्रात यूं उड़ रहे थे कि सारी फ़िज़ा ही गर्दो गुबार बनकर रह गई। लड़कियां भाग भाग कर अपने कमरों में पहुंची और जल्दी जल्दी खिड़कियां दरवाजे बंद किए। वो उसी तने पर बैठी रही। आंधी का बस न चलता था कि वो उन झूमते दरख्तों पौधों को उनकी जड़ों से उखाड़ फेंके और उस जर्द तने को उस पर बैठी लड़की को उड़ा कर ले जाए। उस वक्त वो पता नहीं कैसी कैसी कैफियत में घिरी हुई थी कि आंखें बस परसने का बहाना चाहती थी। और रात जब आंधी अपने आसार छोड़कर जा चुकी, जब हर तरफ सकूत था, नींद थी, बिस्तर पर लेटे लेटे उसकी बेनींद आंखें बिन बहाने बरस उठी। सुबह उसका डिपार्टमेंट जाने को बिल्कुल जी नहीं चाह रहा था, मगर सर असफंदयार का मिड टर्म टेस्ट, बहुत अच्छी तैयारी होने के बावजूद उसने टेस्ट जैसे तैसे दिया और फ़ौरन हॉस्टल वापस आ गई। जैसे ही वो रूम का लॉक खोलकर अंदर दाखिल हुई, बैग में पड़े मोबाइल में वाइब्रेशन महसूस की। शायद अमर हो, ये ख्याल आते ही उसने कंधे से बैग उतारकर जल्दी से मोबाइल निकाला। मगर कॉल रूही की थी जो पूछ रही थी कि शिकारपुर से उसके लिए कौन सा अचार लाए। थोड़ी देर बाद मैसेज टोन सुनाई दी, अमर का मैसेज। वो फ़ौरन मेज़ पर पड़े मोबाइल की तरफ लपकी। हफ्सा का पैगाम था, वो कल आ रही थी। उसकी उदासी मज़ीद बढ़ गई। क्या करे वो, किससे कहे? वो दुश्मन जहाँ इतना खफा हो गया कि बिना कुछ कहे चला गया और लौट कर आने का नाम नहीं था। क्या वो ज़्यादा ही खफा हो गया था? शाम तक वो बौखलाई बौखलाई एक विंग से दूसरे विंग में, एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक में यूं ही बेसबब बेमकसद चक्कर लगाती रही। फिर दिन में जो उम्मीद बंधी थी वो आज आ जाएगा, सूरज ढलने के साथ साथ वो उम्मीद भी ढलती गई। और रात भर जो वहम काली बलाएं बन बन कर उसे डराते रहे, सताते रहे, वो फिर से भयानक रूप धारकर उसके सामने आ खड़े हुए। वो उन्हें झटकने के लिए नफ़ी में सर हिलाती चली गई। मगर जब मम्मी का फ़ोन आया तो सब वाहिमे हकीकत हो गए। अमर के साथ वाकई कुछ गलत हुआ था, बल्कि बिल्कुल गलत। कुछ देर तो वो बैठी की बैठी रह गई, फिर नफ़ी में सर हिलाने लगी और फिर तेज़ी से कमरे से निकल गई। वो तकरीबन भागती हुई हॉस्टल लाइब्रेरी की तरफ जा रही थी। अमर, डकैती, ये 2 लफ्ज़ जैसे उसकी सोचने समझने की सलाहियत को मफलूज किए जा रहे थे। दिमाग की इस हालत के बावजूद एक यकीन उसे कामिल था कि ये 2 लफ्ज़ कभी इकट्ठे नहीं हो सकते। लाइब्रेरियन से उसने आज का अखबार मांगा। उसने 2 लड़कियों की तरफ इशारा किया जिनके हाथों में अखबार था। वो जल्दी से उनकी तरफ आई। प्लीज़ ये पेपर 1 मिनट के लिए मुझे दे दें, उसने मिन्नत की। एक लड़की ने खामोशी से अखबार उसकी तरफ पढ़ा दिया। वो वहीं एक कुर्सी पर बैठकर जल्दी जल्दी उसे देखने लगी और फिर एक खबर पे उसकी नज़र जा ठहरी। कराची में आमिर हाइट्स के एक फ्लैट में डकैती की वारदात, मकीनों की कोशिश से नाकाम। नीचे तफसीलात लिखी थीं। उसे उनमें से किसी एक जुमले पर भी यकीन नहीं था और शाक की हालत में तो उसे उस एक नाम ने भी डाला था,
رام کوہلی۔ جسمانی اذیت تھی کہ بے انتہا۔ اس کی قمیض اتار کر اسے الٹا لٹکا دیا گیا تھا۔ ہر سوال کے بعد اس کی خاموشی پہ ڈنڈا پوری طاقت کے ساتھ آتا اور اس کے جسم پر اپنا نشان اور درد و تکلیف کی لہریں چھوڑ جاتا۔ وہ کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ جو کچھ اس سے پوچھا جا رہا تھا ان میں سے کسی سوال کا جواب اس کے پاس نہ تھا، اور جانے اس سے کچھ پوچھا جا رہا تھا یا اگلوایا جا رہا تھا یا پھر اس پہ تھوپا جا رہا تھا، اور وہ خاموش لب بھینچے۔ اور یہ خاموشی تو ایک پولیس والے کو بڑی چیلنج لگا کرتی ہے۔ وہ وردی والا بھی اس کے نزدیک آیا، اس کے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ کر 2-3 زوردار جھٹکے دیے۔ اس کے ہونٹ مزید سختی سے آپس میں جڑ گئے۔ اب جو اس قانون کے محافظ نے مغلی ذات بکتے ہوئے اپنے ہاتھ میں ڈنڈا لیا تو اس کو یوں پیٹتا چلا گیا جیسے وہ دھوبی گھاٹ پہ کھڑا ہو۔ اس کے الٹے لٹکے ہوئے جھولتے ہوئے جسم کے ریشے ریشے میں جیسے مرچیں بھر دی گئی تھیں۔ اس کی ننگی پشت کی جلد اکھڑ گئی اور اب کہیں کہیں سے خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ تکلیف کی اس انتہا پہ اس نے اپنی آنکھیں میچ لیں۔ وہ مسکراتی ہوئی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ وہ اسے ہی تک رہی تھی۔ اس کے تخیل میں ایسی طاقت تھی کہ وہ ہر تکلیف سے آزاد ہونے لگا۔ ایک سکون سا نس نس میں اترنے لگا۔ پھر ایک جھماکہ ہوا۔ اندھیری کوٹھڑی میں دیوار سے لگی اس سے بھی ڈرتی ہوئی اس کی بہن بھاگن، اس کے بھینچے ہوئے لب کھلے اور بے آواز یہ نام ادا ہوا۔ وہ اس کے مجرموں کو سزا نہ دے سکا تھا۔ ساری تکلیفیں جاگ اٹھیں، درد ہی درد تھا بس۔ ذہنی اور جسمانی اذیت کی انتہاؤں پہ جا کر اس کا ذہن اندھیروں میں ڈوبتا چلا گیا۔ وہ بے ہوش ہوا تو ڈنڈے اور تھانے دار کا کردار بھی فی الحال ختم ہوا۔ رسیوں سے آزاد کر کے اس کو اتار کر نیچے فرش پر لٹا دیا گیا۔ اب نام نہ لینا کپڑوں کا، پہلے کم خرچہ ہوا ہے۔ رفت جہاں جو پہلے ہی تپی ہوئی تھی مزید خفا ہوئی اس کی فرمائش سن کر۔ امی میری دوست کی مہندی ہے، کیا پہنوں گی میں؟ مومنہ جھنجھلائی۔ وہ جو الماریاں پیٹیاں بھری ہوئی ہیں ان کو کھولو، شادی میں بنائے تھے اتنے کپڑے ان میں سے۔ پلیز امی، اب میں غرارہ پہن کر کسی اور کے فنکشن پہ تو نہیں جا سکتی۔ فاطمہ کی مہندی والا بھی ہیوی ہے ڈریس، شہانہ کی مہندی پہ پہن لوں گی، مگر ابھی تو مجھے نیا چاہیے۔ مومنہ مار نہ کھا لینا مجھ سے، میں پہلے ہی کھڑی ہو کر اتنی روٹیاں پکا پکا کر تھک گئی ہوں۔ اچھی بھلی ہماری توی تھی۔ امی کو پھر توی کا غم ستانے لگا، اور یہ ہر روز کا قصہ تھا۔ جب بھی توے پر روٹیاں بناتی مومنہ حیدر کا ذکر شاندار لفظوں میں ضرور ہوتا۔ مومنہ سمجھ گئی کہ غلط وقت پر یہ ذکر چھیڑا ہے۔ وہ کچن سے نکل کر ماں کے پاس آ گئی اور رونی صورت بنا کر سارا مسئلہ بیان کیا۔ ایک سوٹ کے لیے اتنے ترلے منتیں کرنی پڑتی ہیں، فائدہ اتنی زمینوں کا جب اس سے کچھ آتا ہی نہیں۔ یہ زمینوں سے ہی آتا ہے بیٹا، جو ہم اچھا کھاتے پیتے ہیں، پہنتے اوڑھتے ہیں، ملتے ورتتے ہیں۔ ہاں مگر ویسی بات نہیں رہی جیسی پہلے تھی۔ وہ صحیح رہی تھی۔ پانی کی کمی کی وجہ سے بڑی تبدیلی آئی تھی۔ برے حال نہ تھے مگر پہلے جیسی خوشحالی بھی نہ رہی تھی۔ پہلے ہر سال گھر کو رنگ ہوتا، اب 2-3 سال گزر جاتے۔ پہلے ہر فصل پر عورتوں کے ہاتھوں میں، بچیوں کے کانوں میں سونے کا کوئی نیا زیور نظر آتا۔ اب سونا اسی کا بنتا جس کی شادی ہوتی۔ پہلے 2-2 ٹریکٹر زمینوں پر چلتے، اب ان میں سے ایک جواب دے چکا تھا۔ دوسرے پہ ہر دفعہ بہت سا خرچ آ جاتا، نیا خریدنے کی ابھی طاقت نہ تھی۔ زمیندار کو اپنا ہی نہیں ہاریوں کا خاندان بھی پالنا ہوتا ہے۔ آنے والی فصل کے لیے جو ارادے کیے ہوتے، جو خواہشیں سنبھال لی جاتی، ان میں سے کئی کو اگلی فصل پر ٹال دیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ پانی کی کمی بھی دور ہوگی، اللہ برکت ڈالے گا ہر کام میں، دعا کرتے ہیں بیٹا۔ رحیمہ احمد نے نرمی سے سمجھاتے ہوئے اسے تسلی بھی دی کہ اسے سوٹ بنوا دیں گی اس کی دوست کی مہندی کے لیے۔ وہ خوش ہو کر باہر نکلی تو ہمایوں کو یہ خبر دیتے پایا کہ فاطمہ کا ویزا لگ گیا۔ سب خوش ہوئے اور اداس بھی۔ وہ ملنے آ رہی ہے نکہت خالہ اور عاصم کے ساتھ۔ ہمایوں کے اس اعلان کے بعد پھر سب خوش ہو گئے۔ عاصم پاکستان آیا ہوا ہے کیا؟ ارم نے استری کے لیے بچوں کے کپڑے انجمن کے حوالے کرتے ہوئے پوچھا۔ ہاں پچھلے ہفتے ہی آیا ہے، رفت جہاں نے بتایا۔ بھائی کی شادی پہ چھٹی مل جاتی بیچارے کو تو اچھا تھا نا، ارم بولی۔ بس جی پردیس کی یہی مجبوریاں، چلو یہ تو دبئی سے پھر ہر سال آ جاتا ہے، خرم تو آیا بھی 5 سال بعد تھا، اب دیکھو بیٹی جاتی ہے تو پھر کب ملنا نصیب ہوتا ہے۔ رفت جہاں کی آنکھیں بھر آئیں۔ امی، مومنہ ان کے گلے سے آ لگی۔ اداس نہ ہو، اس نے پھر الگ ہوتے ہوئے ان کا منہ چوما۔ اس کی اپنی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ فاطمہ کو جرمنی بھیج دیا، اب مومنہ کو اتنی دور مت دینا پابی، ارم نے مشورہ دیا۔ چودھری ہمایوں سلیمان کو اس وقت اپنی چھوٹی چاچی بڑی ہی اچھی لگی۔ مومنہ نے دیکھی اس کی مسکراہٹ اور نظر انداز کیا۔ تامی جرمنی ایروپلین پہ جاتے ہیں؟ ہبا نے رفت جہاں کو اداس دیکھ کر سنجیدہ سی ہو کر سوال کیا۔ انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ پھر میں نہیں کروں گی جرمنی شادی، مجھے ڈر لگتا ہے ایروپلین سے۔
اس کے سنجیدگی سے کیے گئے اعلان پہ سب ہنس دیے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی فیز 2 میں بنا پروفیسر کرشن داس کا بنگلہ ہاسٹل سے کوئی بہت دور نہ تھا، مگر اسے یہ فاصلہ میلوں پر محیط لگ رہا تھا۔ وہ سیکنڈ سے بھی کم عرصہ میں امر کو دیکھ لینا چاہتی تھی، بس پلک جھپکے اور وہ اس کے سامنے ہو، اور آگے یہ عالم کے گیٹ پر ہی کئی منٹ کھڑا ہونا پڑ گیا۔ اس نے دوسری بار بیل پر ہاتھ رکھا تو جیسے اٹھانا بھول گئی۔ پروفیسر صاحب ابھی گھر پر نہیں ہے۔ نوعمر ملازم لڑکا اس سے بھی زیادہ عجلت میں تھا۔ اطلاع دیتے ہی چھوٹا گیٹ بند کرنے لگا۔ نہیں، مجھے امر کوہلی سے ملنا ہے، وہ تیزی سے بولی۔ پھر پچھلی طرف سے آئیں، وہ دروازہ کھلا ہوگا، وہاں سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر چلی جائیں۔ کھا جانے والی نظروں سے اس لڑکے کو گھورتے ہوئے وہ پلٹی۔ اکپی جانب سے آ کر اس نے دروازہ پار کیا اور سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ امر، امر، یہ پکار اس کی سیڑھیوں سے ہی شروع ہو گئی تھی۔ وہ جو اپنی قمیض میں اترا ہوا بٹن ٹانک رہا تھا وہیں پتھر کا ہو گیا۔ بے شک وہ اس پہ بڑے حق رکھتی تھی، وہ اس کے دل و دماغ، اس کی سوچوں خیالوں پر پوری طرح قابض تھی۔ جب چاہتی سامنے آ کھڑی ہوتی، جب چاہتی اس کے کانوں میں آ گنگناتی۔ اس نے سر جھٹکتے ہوئے ذرا سا مسکراتے ہوئے پھر سے سوئی اور بٹن کی طرف توجہ مرکوز کر لی۔ جب وہ برآمدے کی چیخ اٹھا کر اندر داخل ہوئی، وہ اس کے تخیل کی انتہا نہ تھا، بلکہ وہ جو دھوپ سے ایک دم اندر داخل ہونے پر آنکھیں جھپک جھپک کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی، وہ لڑکی تو حقیقت میں اس وقت اسی گھر میں کھڑی تھی۔ وہ فرش پر بچھے اپنے بستر پر شرٹ پھینک کر جلدی سے کمرے سے باہر نکل آیا۔ امر، وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ دیوی، وہ کچھ کہنے لگا تھا مگر اس نے موقع نہیں دیا۔ امر، کہاں چلے گئے تھے تم؟ پولیس نے کیوں پکڑا تمہیں؟ تم تو اپنی گوٹ گئے تھے نا؟ تم واپس گھر کیوں نہیں آئے؟ کراچی کیوں چلے گئے؟ پولیس تمہیں انہوں نے کچھ کہا تو نہیں نا؟ تم اتنے کمزور کیوں لگ رہے ہو؟ وہ ایک ہی سانس میں سب کچھ پوچھ لینا چاہتی تھی، ایک ہی پل میں سب کچھ جان لینا چاہتی تھی، مگر امر نے اتنے سوالوں کے جواب میں سوال ہی پوچھا، وہ بھی بے حد سنجیدگی کے ساتھ۔ آپ یہاں کیوں آئی ہیں دیوی؟ تمہاری خبر لینے آئی ہوں۔ کیوں تم بنا بتائے کراچی چلے گئے تھے؟ پتہ تو ہے آپ کو، ڈاکہ ڈالنے گیا تھا میں، تلخی کے ساتھ جواب دیا اس نے۔ بکو مت، یہ تو وہ مانے جو تمہیں جانتے نہیں۔ وہ اسے دیکھتا اور بس دیکھتا رہ گیا۔ پتہ ہے میرا دل تو تبھی گھبرا اٹھا تھا جب اس شام آندھی آئی تھی، کیسے کیسے وہم ستا، نہیں بے چینی تو تب ہی محسوس ہونے لگی تھی جب میں تمہارے بغیر جام شورو آ رہی تھی، نہیں بلکہ جب میں تمہارا اس شام انتظار کر رہی تھی امر۔ بس وہ اسے دیکھ رہا تھا، بس وہ اسے سن رہا تھا۔ اس کی شہد رنگی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ ٹھہری۔ امر، بتاؤ مجھے کیا ہے سارا معاملہ؟ وہ بے حد نرمی، بے حد اپنائیت سے پوچھ رہی تھی۔ سسکتی ہوئی بھاگن، وہ اندھیری کوٹھڑی اور اندھیروں میں ڈوبا ہوا بھاگن کا مستقبل، سب پھر سے اس کی نگاہوں میں گھوم گیا۔ کیا بتاتا وہ اسے؟ اس نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے، آنکھوں کی سرخی اور نمی میں اضافہ ہو گیا۔ امر، گونگے ہو گئے ہو کیا تم؟ پوچھ رہی ہوں میں تم سے کچھ۔ نمی آنسو بننے لگی۔ اس نے بے حد ضبط کرتے ہوئے اپنا رخ اس کی جانب سے پھیر لیا۔ وہ رونا نہیں چاہتا تھا، روتا تو کم ہمت مرد ہے۔ امر، تکلیف کیا ہے تمہیں؟ اس نے امر کے بازو کو پکڑ کر جھٹکا دیا۔ غصہ ہی تو آ گیا تھا اسے، کس قدر پریشان رہی وہ اس کے لیے، پل پل قیامت سا گزرا اور وہ تھا کہ لب سیے کھڑا تھا۔ ٹھیک ہے، تم کچھ نہیں بتانا چاہتے نہ صحیح، جب تم مجھے اس قابل سمجھتے نہیں تو مجھے بھی پرواہ نہیں۔ اس نے رخ پھیر کر اس کی خفا خفا سی صورت دیکھی۔ اس کے لیے تو وہ سانس لیتا تھا، ساتھ کیا 1000 جیون بھی ملتے تو وہ اس پر وار دیتا، اور وہ کہہ رہی تھی کہ وہ اسے کسی قابل نہیں جانتا۔ امر، اس کی آنکھوں میں بھرا پانی اور اس کے پیچھے چھپی سرخی دیکھ کر وہ بے چین ہو اٹھی اور ساری خفگی بھلا کر اس کا بازو پھر تھام کر بہت نرمی سے پکارا۔ کیا ہوا ہے امر؟ مجھے بتاؤ پلیز۔ امر نہیں ہوں میں، اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ امر نہیں ہوں، رام کوہلی ہوں، رام کوہلی، ایک مجبور، بے بس، کم ہمت بھائی جو اپنی معصوم بہن۔ وہ اپنے ہونٹ پھر بھینچ گیا مگر آنکھ میں جمع قطروں کو بہنے سے نہ روک پایا۔ وہ رونا نہ چاہتا تھا، روتا تو کم ہمت مرد ہے، مگر وہ رو رہا تھا۔ اس کی بہن سسکتی رہ گئی، اس کے مجرم عیش میں تھے، تنتنا رہے تھے، وہ انہیں کوئی سزا نہ دے پایا اور ہونٹ سیے یہاں آ پڑا۔ ناکارہ، بزدل، کم ہمت ہی تو تھا وہ۔ پھر اگر وہ رو رہا تھا تو عجب کیا، پہلے اپنے گھر والوں کی بے حسی پہ غصہ تھا، اب اپنی بے بسی پر رونا تھا۔ امر، یہاں بیٹھو اور بتاؤ مجھے ساری بات۔ اس نے برآمدے میں پڑی کرسیوں میں سے ایک طرف اشارہ کیا۔ دیوی، آپ جائیں یہاں سے۔ موہنیا گھنشام میں سے نہیں، میں پوری بات جانے بغیر نہیں جاؤں گی۔ اس کا انداز قطعی تھا، اس نے اس شخص کے آنسو دیکھے تھے، اس کے کرب کو محسوس کیا تھا جس سے اس نے محبت کی تھی۔ کیوں کیسے چھوڑ کر چلی جاتی وہ اسے؟ سکون کیسے ملتا اسے؟ اس کے دکھ جانے بغیر، اس کے گھاؤ پہ مرہم رکھے بغیر۔ ایسی کیا قیامت آ گئی ہے جو وہ یوں سینٹی ہو رہا ہے؟
अरे उनकी माइयों के 8 में से 4 बच्चे उन्हीं वडेरों जागीरदारों के होते हैं। लड़की हवेली पार करके ही शोहर के घर में कदम रखती है। और अमर कोहली गया था बहन का बदला लेने। हाँ, पूछो उससे कि खुद भी वो अपने उस काले कलोटे बाप की औलाद ही है ना। इससे आगे भला सुनने की सक्कत रहती। उसने अपने कान से मोबाइल हटा लिया। पता नहीं उसने किस भलाई की उम्मीद पे, किस खुश फहमी में जगदीश महेश्वरी को फ़ोन कर डाला था कि भागन के मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाए। शायद ये सोचकर कि जगदीश महेश्वरी की इंडिया से की गई एक फ़ोन कॉल पर अमर लॉकअप से बाहर था, फिर क्यों ना वो अपना असर व रसूख इस्तेमाल करे और भागन को इंसाफ दिलवाए। अगर उसको सिर्फ अमर से गर्ज थी, उससे वाबस्ता रिश्तों से कोई गर्ज थी, ना ही हमदर्दी। क्या कह रहा था वो? अमर सेंटी हो रहा है? क्या ये सिर्फ जज्बातियत थी? उसका दिल तो चाहा वो उससे कहे कि अगर अमर की बहन की जगह तुम्हारी बहन, मगर वो तो ये सोचकर ही लर्ज उठी, लफ्ज़ कैसे अदा कर पाती, और जिस पे बीती थी वो कैसे जी रही होगी। इंसान हैवान कैसे बन जाता है। उसे घिन आ रही थी ऐसे वहशी दरिंदों से। और जहाँ तक जुल्म की बात है, महेश्वरी भी कुछ कम ना थे। दूसरों का नाम, उनकी पहचान छीन लेने का बड़ा रिवाज था उनके यहाँ। उसे अमतल आहत से दुर्गा देवी बना डाला, राम को अमर कर डाला, महज इसलिए कि वो राम महेश्वरी का हम नाम था। और एक कोल्हे की यह औकात कि वो एक महेश्वरी का हम नाम हो। एक ही घर में रहते हुए तो ऐसा हरगिज़ मुमकिन ना था। फिर क्या हुआ कि उससे उसका नाम ही छीन लिया गया? क्या हुआ? हुई तुम्हारी अपने भाव से बात? हफ्सा उसके बराबर आकर बैठी तो वो चौंकी। हाँ हुई। वो कौन सा इंसान है? उसको तो ये तमीज़ भी नहीं कि अपनी बहन से बात कर रहा है, क्या कहना चाहिए क्या नहीं। उसने जवाब देते हुए मोबाइल संगी बेंच पर पटका। अमर को चाहिए था कि वो खुद उन 3 लड़कों के खिलाफ FIR कटवाता, कानूनी तरीके के साथ। हाँ, ये कानून के आलमबरदार। उसने हफ्सा की बात समझकर बीच ही में नफरत से हुंकारा भरा। तुमने भी मेरी तरह उनका मुंह नहीं देखा होगा, इसलिए ऐसा कह रही हो। मैंने भी अमर को यही कहा था। जानती हो, की थी उसने ये कोशिश भी, मगर अकबर सिबगतुल्ला, जो एक सूबाई वजीर का भतीजा, एक MNA का भाई है, उसके और उसके दोस्तों के खिलाफ कौन पर्चा काटता। वहाँ के DPO ने तो यहाँ तक कह दिया कि कोलियों की पहुँच सिर्फ यहाँ तक है कि वो किसी प्रेस क्लब के सामने चटाई बिछाकर भूख हड़ताल पर बैठ जाएं। इससे ज़्यादा उनके बस में कुछ भी नहीं। आगे उनका नसीब के कोई सियासी हरीफ, कोई NGO या मीडिया उनका हाथ थाम ले। हफ्सा तासुफ से सर हिलाने लगी। जुर्म करने वाले बाहर दंदना रहे थे और बेगुनाह अंदर पहुंच गया। पुलिस डिपार्टमेंट की बदनामी तो सबके सामने है, मगर आज से पहले मुझे ये डिपार्टमेंट इतना अंधा, इतना बेरहम ना लगता था जिस कदर आज लग रहा है। हकीकत तो ये थी, उसे आज हर कोई घटिया, बेरहम और काबिल नफरत लग रहा था। जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ। उस मासूम बच्ची के साथ जो ज्यादती हुई, वो सुनकर इंसानियत कांप उठे। वैसे अमर का लॉकअप में चले जाना उसके हक में बेहतर रहा, वरना जो कुछ हुआ उससे कहीं ज़्यादा बुरा हो सकता था। उसने ना समझने वाले अंदाज में हफ्सा की तरफ देखा। सोचो, हवेली में जब वो लोग नहीं मिले तो अमर कितना गुस्से में कराची उनके फ्लैट पर गया। उस वक्त तो वो उनका खून कर देने का इरादा रखता था। गैरत और हमियत उससे ये करवा भी देती। अगर वो तीनों लड़के और उनका मुलाजिम मिलकर उस पर काबू ना पा लेते तो सूरत हाल कितनी मुख्तलिफ होती। डकैती का इल्ज़ाम लगाकर पुलिस के हवाले किया तो तुम्हारे भाव की कोशिश पर बाहर आ गया, और अगर उसके हाथों एक खून भी हो जाता तो जानती हो क्या होता? सारी उम्र सलाखों के पीछे गुजारता या फांसी। वो दहल कर रह गई। फ़ौरन हफ्सा के लबों पर अपना हाथ रख दिया। हफ्सा ने उसकी पहले से गुलाबी आंखों को फिर भीगते देखा, उसके हाथ की लर्जिश को महसूस किया। इस वक्त तो वो फिर भी बेहतर हालत में थी। 4 दिन पहले जब वो हॉस्टल पहुंची थी, तब से उसे पल पल अंगारों पर चलते देखा था। भूख, प्यास, सुकून, अपना होश सब खत्म। गायत्री देवी को उसने आज तक इतने फ़ोन ना किए थे जितने इन दिनों में कर लिए थे। और जब गायत्री देवी ने बताया कि जगदीश के साले ने अमर की ज़मानत करवा दी है, तो ही वो कुछ सुकून में आई। मगर आज जब वो अमर से मिलकर आई तो बिखर बिखर गई। भागन के साथ जो कुछ हुआ वो सुनकर तो हफ्सा खुद भी लर्ज उठी। उसके दुख को दिल से महसूस किया। सबकी बेहिसी और लाताल्लुकी पर वो भी कुढ़ी। अमर की तकलीफ़ का एहसास करके बहुत दुख हुआ, मगर जो हालत अमतल की थी वो उसे कुछ और सोचने पर मजबूर कर रही थी। ऐसा लगता था अमर के सारे दुख उस पर बीते हैं, अमर की सारी तकलीफ़ें उस पर गुजरी हैं, अमर के सारे कर्ब उसने सहे हैं। उसने अमतल का अपने लबों पर रखा कपकपाता हाथ नरमी से अपने हाथ में लेकर एक दफ़ा फिर उसकी तरफ बहुत गौर से देखा था। राम। वो लैब से निकला था जब गर्ल्स कॉमन रूम के सामने अतिया से बात करते करते अमतल ने उसे पुकार लिया। वो ठिठका और फिर बुत सा हो गया, बिल्कुल वैसे जैसे असवद के मुंह से अमतल आहत सुनकर वो जगह पे थम सी गई थी। वो मुस्कुरा दी।
اس نے اپنا رخ نہ پھیرا تھا، شاید اسے بھی یقین نہ تھا کہ پکارا اسے ہی گیا ہے۔ رام، وہ عطیہ سے ایکسکیوز کر کے اس کی طرف آئی اور سامنے آ کر مسکرائی۔ کیا ہوا؟ اپنا نام بھول گئے؟ نام انسان کی سانس ہوتا ہے اور زندہ انسان سانس لینا نہیں بھولتا۔ دنیا اسے بے جان تصور کر لے، یہ اور بات ہے۔ اس نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ کہا۔ صحیح کہہ رہا تھا وہ۔ نام چھین جائے، اپنی شناخت چھین جائے تو یوں لگتا ہے جینے کا حق بھی ضبط کر لیا گیا ہو۔ جس کرب سے رام گزرا تھا اس درد سے وہ بھی آشنا تھی۔ میں تمہیں رام کہوں گی، تمہیں تمہارے نام سے پکاروں گی، وہ نام جو تمہاری سانس ہے، وہ نرمی مگر بہت سنجیدگی کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ رام کوہلی اسے دیکھتا رہ گیا۔ ایک یہ چہرہ سارے غم بھلانے کو کافی تھا۔ بہت دنوں بعد رام کوہلی کے چہرے پر مسکراہٹ کرن بن کر بکھری۔ تم مسکراتے ہوئے بہت اچھے لگتے ہو امر نہیں رام۔ اس نے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے ناموں کی گردان کی، پھر کھلکھلا کر ہنس دی۔ وہ بھی کھل کر مسکرا دیا۔ ویسے تم بہت برے میزبان ہو، بندہ مہمان کو چائے پانی پوچھتا ہے یا کم از کم بیٹھنے کو تو کہتا ہی ہے، اور تم نے تو مجھے گھر سے نکال کر ہی دم لیا۔ وہ میرا گھر نہیں تھا دیوی، اس نے نرمی سے صفائی پیش کی۔ وہ موہن اور گھنشیام کی فطرت سے واقف تھا۔ ایک تو وہ دیوی کی وہاں موجودگی کو غلط رنگ دیتے، دوسرا گھنشیام کی کسی بھی لڑکی پر اٹھی ہوئی نگاہوں میں جو غلاظت تیرنے لگتی تھی وہ اس کی برداشت سے باہر تھی۔ اس لیے وہ نہیں چاہ رہا تھا کہ دیوی وہاں کچھ دیر کے لیے بھی ٹھہرے۔ یہی سوچ کر تو تمہیں چھوڑ رہی ہوں، ورنہ اپنے گھر سے نکال کر تو دکھاتے۔ وہ اس کے حق جماتے لہجے پر مسکرا دیا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا گھر تو گھر ہی تب کہلائے گا جب اس میں وہ قدم رکھے گی، جب اس گھر کی فضاؤں میں اس کی ہنسی نغمہ بن کر بکھرے گی، جب اس گھر کا گوشہ گوشہ اس ماہتابہ کے وجود سے سیاہ ہوگا۔ رام کوہلی کا گھر تو وہی گھر ہوگا۔ تم نے بات کی سر اسفندیار سے مڈ ٹرم کے بارے میں؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ رام چونک کر اپنے خوابوں سے باہر نکلا۔ کس کی بات؟ مڈ ٹرم کی بات۔ سر سے ریکویسٹ کی کہ وہ تمہارے ٹیسٹ اب لے لیں۔ نہیں، ابھی کرتا ہوں بات۔ وہ پلٹ کر سر اسفندیار کے آفس کی طرف چل دیا۔ امتل نے دانستہ اس کی طرف دیکھنے سے گریز کیا، ورنہ دائیں ٹانگ پر زیادہ بوجھ نہ ڈال سکنے کی وجہ سے چلتے ہوئے وہ جو ہلکا سا لنگڑاتا تھا وہ دیکھ کر اسے پھر ہر کوئی شفاق اور بے رحم لگنے لگتا۔ اس نے تو رام سے بات کرتے ہوئے اس کے ماتھے پر لگے ٹانکے، اس کی بائیں آنکھ کے نیچے سیاہ ہوتے نیل اور کف میں سے نظر آتے کلائی کے زخم پر آئی کھرنٹ سے بھی نگاہیں چرائی تھیں۔ ممی کو لاجونتی کے بھائی نے بتایا تھا کہ جب وہ اکبر صبغت اللہ پر پل پڑا تھا اور تیز دھار چاقو سے اس کا شانہ زخمی کر ڈالا تھا تو ان تینوں لڑکوں اور ان کے ملازم نے اس پر قابو پا کر اسے بری طرح سے پیٹ ڈالا تھا، اور باقی کی کسر پولیس نے نکال دی تھی۔ لاجونتی کا بھائی اس کی ضمانت کروانے کے بعد سب سے پہلے اسے اسپتال لے کر گیا تھا، اور وہ تو اپنی کبھی سناتا نہ تھا۔ ماتھے پر آئے ٹانکے، آنکھ کے نیچے دکھائی دیتے نیل، کتنا استفسار کیا تھا اس نے مگر وہ ٹال گیا۔ ابھی تو اس کے پورے جسم پہ جانے حکمران اور قانون نے کتنے گھاؤ چھوڑے تھے، مگر اس نے اپنی تو ایک نہ کہی تھی۔ بھاگن کے دکھ سناتا رہا، اس کے غم میں گھلتا رہا۔ گایتری دیوی نے موبائل ایک طرف رکھ کر صوفے کی پشت کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ نظریں ان کی سامنے رام مہیشوری کی تصویر پر جمی ہوئی تھیں اور کانوں میں درگا کے الفاظ گونج رہے تھے۔ بڑی تسکین حاصل ہوتی ہے نا آپ کو دوسروں کے نام چھین کر۔ کتنی جلدی بدگمان ہو جاتی تھی ان کی بیٹی، کتنی جلدی بد دل ہوتی تھی۔ رام گایتری دیوی کے پتی پرمیشور کا نام تھا۔ اس دور میں بیوی اپنے شوہر کا نام بے تکلفی کے ساتھ نہیں لے سکتی تھی۔ یہ ان کی ساس، نندوں اور باقی بزرگوں کے نزدیک سر کے سائیں، سر کے تاج کی شان میں گستاخی قرار پاتی۔ جب رام کوہلی کا ماما بھرت اپنے ننھے بانجھے کی انگلی پکڑ کر سانگڑ والے گھر میں آیا تھا تو اس کا نام جان کر انہیں تو اس بچے سے بھی لاج آ گئی، اور اس نام کو ادا کرنا تو بڑا ہی مسئلہ بنا، لیکن اس کا نام تبدیل کرنے کا خیال تک نہیں آیا انہیں۔ جب ان کی بڑی نند مندرا بھائی کی گھر کچھ دن ٹھہرنے کی نیت سے آئیں تو اس کا نام کانوں میں پڑتے ہی بھڑک اٹھیں۔ رام وشنو کا ایک روپ تھا، ایک جنم تھا، وہ بھگوان کا اوتار تھا، پھر ایک نیچ ذات کا کوہلی اس نام کا حقدار کیسے ہو سکتا تھا؟ ایسا ہنگامہ برپا ہوا کہ وہ بچہ رام سے امر ہو گیا۔ اگر گایتری دیوی جائزہ لیتی تو انہیں اس سارے معاملے میں اپنا قصور تو کہیں دکھائی نہ دیتا تھا، یہاں تک کہ رام مہیشوری کا بھی نہیں، مگر ان کی بیٹی کے تجزیے کے مطابق قصوروار وہ دونوں ہی تھے، اور ایسا کوئی پہلی بار تو نہ ہوا تھا۔ انہیں لگتا تھا اگر بھگوان ان کے اچھے کرم اور برے کرم لکھنے پہ ان کی بیٹی کو معمور کر دے تو ان کے کھاتے میں ظلم، سنگ دلی، صفاقی ہی لکھی جائے۔ انہوں نے صوفے کی پشت سے سر ٹکائے ٹکائے آنکھیں موند لیں۔ ان کے چہرے سے ظاہر ہوتی تھکان ان کے اندر تک اتری ہوئی تھی۔ کتنا غلط سمجھتی تھی وہ انہیں، اور وہ خاموشی کے ساتھ سب سن لیتی، اپنی صفائی تک نہ دے پاتی۔
हालांकि वो उसे बता सकती थी कि जब मंदिरा के एतराज़ उठाने पर उन्होंने राम का नाम तब्दील किया तो राम के हरूफ को ही आगे पीछे करके अमर कर दिया। अगर वो ये ख्याल ना करती और सिर्फ अपनी नंद की ही सुनती तो राम अमर के बजाय खेरू, मग्गू कुछ भी हो सकता था। अगर उनकी बेटी उनके दिल में झांक ले तो उसे मालूम पड़े कि उन्हें तो अमर भी उतना ही प्यारा लगता है जितना कि जगदीश। और वो कह रही थी, मसावात और बराबरी का सबक मुसलमानों से हासिल करें मम्मी। हर मामले में ख्वाह वो नाम रखने से ही ताल्लुक़ क्यों ना रखता हो, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को बराबरी के हकूक़ देता है। एक मुसलमान बादशाह के मामूली दरबान का, उसके पैर दाबने वाले खिदमतगार का नाम भी वही हो सकता है जो उस बादशाह का है। यहाँ तक कि कामिल और अफजल तरीन इंसान जिनके लिए रब ने यह कायनात तख्लीक की, जो अल्लाह के महबूब हैं, उन्होंने अपनी उम्मत को इजाज़त दी कि जो चाहे अपने बच्चे का नाम मोहम्मद रखे। और यहाँ तक कि अल्लाह के कई नाम ऐसे हैं जो कोई भी मुसलमान अपने बच्चे का नाम रख सकता है बिना अब्द लगाए। इधर चौधरी नगर में पता है, अंजुमन के बहन भाइयों के नाम, हारियों के बच्चों के नाम हुमायूं, यासिर, असवद के नाम पे हैं। और उन लोगों को कभी इस बात पर एतराज़ नहीं हुआ कि उनके नौकर उनके हारी मालिकों का नाम क्यों रखते हैं। बेटी बोलती रही और माँ सुनती रही और अब सोच रही थी कि क्यों चुप रहीं वो, क्यों गलत फहमियों को पनपने देती हैं वो, क्यों चुप रह कर तो वो अपनी बेटी को खुद से दूर कर लेंगी। नहीं, घबरा कर उन्होंने आंखें खोलीं और सीधी हो बैठीं। उन्हें दुर्गा की गलत फहमी को दूर करना था। अगर कोई आपको समझ ना पा रहा हो तो खामोशियों से काम नहीं चलता, लफ्ज़ ज़ुबान मांगते हैं। उन्होंने मोबाइल उठाकर उसका नंबर डायल किया। मंदरा पुप्पी का भगवान, नीच जात का उस पर कोई हक नहीं क्या? इस्लाम में देखे मम्मी, ऊंच नीच का कोई तसव्वुर नहीं। अल्लाह सबका अल्लाह है, चाहे बंदा किसी तबके किसी ज़ात का हो, किसी रंग किसी नस्ल का हो। हर शख्स अब्दुल्ला है, हर शख्स अब्दुल रब है। फिर ऐसा था कि वो बोल रही थी, गायत्री देवी सुन रही थी, सुन हो रही थी। उनमें इतनी सक्कत भी ना रही थी कि उस फ़ोन को ही कान से हटा पाती। प्रोफेसर असफंदियार बड़े असूल पसंद थे। जो शागिर्द उनकी क्लास में ना आता वो फिर सप्ली देने आता। मिड टर्म टेस्ट एक दफ़ा लेते, जो हाजिर हुआ ठीक, वरना 30 नंबरों के नुकसान का ज़िम्मेदार शागिर्द खुद। असाइनमेंट जमा करवाने की तारीख जो दे दी उससे पहले नहीं लेनी, और अगर उस तारीख के बाद देने की जसारत की जाती तो उससे कह देते कि अपने हाथों से असाइनमेंट फाड़ डाले, या वो फ्लॉपी डिस्क या फ्लैश ड्राइव उठाकर डस्टबिन में डाल दे। अब वो राम कोहली से टेस्ट 4 दिन बाद कैसे ले लेते भला? अपने तमाम असूल तो वो पहले दिन ही बता चुके थे। इसलिए उस दिन राम खामोशी के साथ उनके ऑफिस से निकल आया और दिल में कोई शिकवा न रखा। मगर ऐसा हुआ कि 2 दिन बाद ही फाइनल ईयर का रबी मुस्तफ़ा अपनी प्राडो से उतरा और अपने गार्ड को वहीं ठहरा कर प्रोफेसर असफंदियार के ऑफिस में गया। और जब 20 मिनट बाद निकला तो मिड टर्म के मार्क्स अपनी जेब में लेकर ही निकला। दोहरे मेयार, दोहरी सोच, दोहरी ज़ुबान रखने वाले ये मुसलमान, जिनके कौल कुछ और फेल कुछ और। राम को पता चला तो हकारत और नफ़रत से सर झटकते हुए उसने सोचा था। अंजुमन गुनगुनाते हुए बरामदे में पोछा लगा रही थी जब उसने असवद को सहन की तरफ जाते देखा। दिल राज़ी हो गया। उसकी गुनगुनाहट में सुरों का इजाफा हुआ। 2 साल पहले जब उसका भाई हुआ था तो उसकी माँ ने बड़ा कहा था, काके का नाम असवद रखते हैं। असवद बड़ा ही सोना और बीबा मुंडा है, काका भी उस पे जाएगा। पर अंजुमन ना मानी। माना कि असवद सोना है पर भाई का नाम तो नहीं रख सकती ना। माँ थी कि समझती ना थी। हालांकि अपनी उम्र में उसने कौन सा गबरू चौधरी सुलेमान याकूब पर दिल ना हारा था। पीनो और अंजुमन जैसी लड़कियों के ब्याह कहीं भी हों, एक आइडियल ज़रूर बनाया होता है। वो उनकी अपनी बिरादरी अपने तबके का नहीं होता, उनसे आला हसब नसब का होता है, जो उन्हें कभी नहीं मिलना होता। पर ख्वाब भी ना देखें क्या आप? सपने तो चूड़े चमार भी देखते हैं, कम्मी मुसल्ली भी देखते हैं, और ज़िंदगी में जिस शय पे भी राज़ी होना पड़े, ख्वाबों में कम पे राज़ी नहीं होते, बेहतरीन देखते हैं। और उन जैसी लड़कियां भी बेहतरीन ही देखती हैं। और वो बेहतरीन होता है जिस घर में काम करती हैं उनका लड़का। अब उनकी अपनी बिरादरी के पान, छालिया, गुटके और देसी शराब के मवाली, 10-10 रुपये मांग कर बीड़ी फूंकने वाले बदबूदार छोकरे, जुओं भरा सर खुजाते हुए चर्सी तो नहीं हो सकते ना किसी का आइडियल। चलो नहीं भी किसी लड़के में कोई बुराई, गुर्बत तो है ना सबसे बड़ी बुराई। इसलिए पीनो और अंजुमन के लिए वो आइडियल कभी नहीं होते। हाँ, पर यह जानती हैं कि किस्मत जुड़ी उनके साथ ही है। घर का मालिक उन्हें कभी नहीं मिलेगा। किरदार का हल्का हुआ तो छुपकर बुराई कर लेगा, मगर निकाह के 4 बोल कभी ना पढ़वाएगा। बारात उसी के लिए लेकर जाएगा जो उसकी बराबरी की हो। इसलिए पीनो, अंजुमन, रज्जो और इस जैसे किरदार ख्वाब देखते हैं और उसी मालिक के व्यापे ज़र्क बर्क लिबास पहनकर काम भी निपटाती फिरती हैं, शगुन भी लेती हैं, उसकी वोटी के नखरे भी उठाती हैं,
उसके काके भी खिलाती हैं, उनके पोतड़े भी धोती हैं और ख़ुद उनके ब्याह हो जाते हैं मामे फूफी के या ज़ात बिरादरी के किसी लड़के के साथ। सड़क पे झाड़ू देने वाली भंगन, सड़कों खेतों पे मजदूरी करती लड़की आंखों में इतने ख्वाब नहीं सजाती। वो अपने जैसों पे राज़ी हो जाती है, क्योंकि उन्होंने वो सब देखा नहीं होता जो घरेलू मुलाजमाएँ देखती हैं। ये मेज़ पे एक साथ कई कई खाने चुने हुए देखती हैं। बचा हुआ ही सही पिज़्ज़ा, मंचूरियन, स्टेक का जायका लिया होता है। उन्होंने फ्रिज का ठंडा पानी यख कोला पिया होता है। ये चिकने फर्श पे चलती हैं, लाउंज में नसब बड़े सारे टीवी पर ड्रामे देखती हैं। उतरन ही सही अच्छे अच्छे फैशन के मुताबिक कपड़े पहनती हैं, बल्कि ब्रांडेड कपड़ों का मज़ा भी लिया होता है। मालिक मालकन की गैर मौजूदगी में मालका होने का एहसास भी जिया होता है। इसलिए वो चंद घंटे जो किसी अच्छे घर में बिता आती हैं, वही उनके 24 घंटों की सोच बन जाता है। वो ख्वाब देखने लगती हैं और ख्वाब पूरे होने का एक ही ज़रिया होता है, घर का मर्द, घर का बेटा। कई अपने ख्वाबों को ताबीर देने के लिए जायज़ नाजायज़ हर कदम उठा लेती हैं, हर हद पार कर जाती हैं, और जिनमें शराफत होती है, किरदार होता है, वो बस दूर दूर से देखकर जी को बहलाती हैं। अंजुमन आरा भी उन्हीं में से एक थी। गौरी को चारा डाल दिया है मैंने। हुमायूं की आवाज़ पर निगाह छुपाकर असवद को देखती वो गड़बड़ाई और जल्दी जल्दी पोंछा लगाने लगी। और गड़बड़ाया तो बाहर सहन में चारपाई पर अम्मी के पास बैठा असवद भी था, जब हुमायूं ने आकर यूं इतला दी कि आसपास वालों ने भी सुनी। नज़रें असवद पे थीं और आंखों में शरारत यूं भरी हुई कि चेहरे पे छलक रही थी। असवद की घोरियों की भी परवाह ना थी। सुबह से वो यही कर रहा था। गौरी को खिला दिया है, गौरी को पिला दिया है, गौरी को नहला दिया है। वो उसे जिज करने पर तुला हुआ था, जिससे गलती ये हुई कि अमतल ने उसके पीछे मोटरसाइकिल पर बैठते हुए कहा था, मेरी गौरी का ख्याल रखना। एक दिन उन्हीं लम्हों की गिरफ्त में बैठा था कि हुमायूं का फ़ोन आ गया। वो उससे कह बैठा, गौरी का ख्याल रखना। बस फिर क्या था, उसने तो असवद का पीछा ही ले लिया। जब हैदराबाद जाता उसे फ़ोन करके गौरी की सेहत और नासाजी की इतला, उसके नखरों, उसकी अदाओं की कहानियाँ बयान करना अपना फ़र्ज़ समझता, जैसे गौरी भैंस नहीं असवद का पहला पहला प्यार हो। वो चिढ़ जाता मगर फ़ोन बंद करने के बाद मुस्कुरा उठता। आज हद तो तब हुई जब वो दोनों ज़मीनों का चक्कर लगा कर आए और मोमिना ने उनके आगे खाना ला कर रखा, करेले गोश्त और ठंडी ठार लस्सी। वो बहुत रग़बत के साथ खाना खा रहा था। कसम ले लो, गर्मियों में लस्सी बहुत लज्जत, फ़रहत, सुकून और ठंडक अता करती है, बशर्त ये कि गौरी के दूध से बनी हो। लस्सी का तीसरा गिलास भरकर उसने होंठों से लगाया तो उसकी ज़ुबान फिर मचल उठी। असवद को उच्छू ही लग गया। लड़कियां इस छेड़छाड़ पर मुस्कुरा रही थीं, तो बड़े कौन से बच्चे थे जिनको कुछ समझ ना आए। रिफ़त जहाँ के चेहरे पर नागवारी के तासुरात जो उभरे, तो वो रहीमा अहमद और असवद से छुपे ना रह सके। उस वक्त तो असवद ने उसे छोड़ दिया था, मगर उस दिन तो उसका कत्ल करने का इरादा कर लिया जब वो गोभी लेकर हैदराबाद सब्ज़ी मंडी आया था। रात असवद के पास ठहरा और अगले दिन उसी किराए की फटीचर डाटसन पर सवार होकर अमतल से मिलने जा पहुंचा। अब गौरी अमतल बीबी का पहला पहला प्यार ना सही, पक्की पक्की सहेली तो थी ना। उसका हाल चाल पूछना लाजिम करार पाया। हुमायूं छोड़ता क्या उन दोनों को, फिर आमादा शरारत। कसम ले लो, मुझे खबर ना थी कि लोगों को मज्जों गायों से ऐसा लगाव है। ऐसा करो, पढ़ाई वढ़ाई छोड़ो, लाइफ स्टॉक फार्मिंग शुरू कर दो, ब्राइट फ्यूचर। अमतल बेचारी तो भला क्या समझती, असवद ने बाद में उसकी खूब खबर ली। वो ढिठाई के साथ हंसता रहा। दोस्त वही अच्छा जो बिना कहे सुने दोस्त के दिल का हाल जान ले, उसके जज्बात की तर्जुमानी करे। फिर करूँ माँ से बात? थोड़ा सा झुककर राजदाराना पूछा गया। कौन सी बात? तुम्हारी और अमतल की। असवद ने अच्छी तरह उसे घूरा। मेरे अम्मी अब्बू हैं इस काम के लिए, तुम्हें मेरा बुजुर्ग बनने की ज़रूरत नहीं। ओहो, हमारे नेक जज्बात की इस कदर नाकदरी। बरखुरदार तामी के मिजाज कुछ और लगते हैं। खैर, माँ की ख्वाहिश तो पूरी करनी है ना कि अमतल हमेशा के लिए इस घर में आ जाए। अब तुम ना सही मैं सही। आखिरी लफ्ज़ उसने असवद से 10 फुट दूर जाकर मीसनी सी सूरत बनाकर अदा किए थे। उस वक्त तो बात मजाक में हुई और ख़त्म हो गई, मगर रात चौधरी असवद हैदर ने पिछली सदी के अवाइल अशरों में बने सुर्ख ईंटों वाले घर को देखते हुए गुजारी। वो जान गया था कि अम्मी रजामंद ना थी इस रिश्ते के लिए, और अब तो माँ ने भी उसका हाथ थामकर उसे वो सवाल करना छोड़ दिया था। क्यों? वो फ़िक्रमंद था बहुत, नींदें हराम किए बैठा था। मेरी माँ का सिंगार देखो हफ्सा, पता है क्या है भला? कानों में सादा सी सोने की बालियाँ, नाक में एक नगी लौंग और उंगली में फ़कत एक सोने का छल्ला। मेकअप के नाम पर तिब्बत करीम, फिर भी हसीन और पुरवकार, ऐसी जैसे कोई रानी हो, कोई मलका हो। वो उस चेहरे को देखती तो देखती रह जाती। देखो देखो ये हिबा, पहले मुझसे लड़ती कि माँ सिर्फ इसकी है,
پھر گل چہرہ سے جیلس کہ وہ میرے ساتھ کیوں سوتی ہے۔ امتل آپی تو صرف اس کی ہیں، پھر تو سارا دن میرے آس پاس۔ یہ جو چارپائی پر ہم بیٹھے ہیں، یہ چارپائی ماں اور آسیہ چاچی نے خود بنی ہے۔ ارے میری گوری، پتہ ہے حفصہ، یہ مجھے پہچاننے لگی تھی۔ مجھے یہ بتاؤ تمہیں کیمرے والا موبائل کس پاگل دے پتر نے لے کر دیا تھا؟ آج حفصہ تو چڑ ہی گئی۔ بات کوئی ہو رہی ہوتی، کام کوئی کر رہی ہوتی، سب چھوڑ کر اپنا موبائل پکڑ کر بیٹھ جاتی۔ پتہ ہے مجھے، ہمایوں اس گھر کی رونق ہے، رباب کے کاکا آنے والا ہے، پینوں کی جگہ اب اس کی بیٹی انجمن جھاڑو پوچھی کرنے آتی ہے، نئے کچن میں سلیب پہ جو چولہے رکھے ہیں ان کا رنگ سلور گرے ہے۔ امتل ہنس کر دوہری ہوئی جا رہی تھی۔ دوسرے ہاتھ میں پکڑی چائے کپ سے چھلکنے لگی تو اس نے کپ بینچ پر رکھ دیا۔ ابھی بھی اگر میری معلومات پر شک ہو تو ریٹن ٹیسٹ لے لو۔ ویسے تمہاری خود فراموشی کا یہ فائدہ ہوا کہ تم پکوڑے بھی کھانا بھول گئی اور محض غلطی سے سب میرے معدے میں پہنچ گئے۔ امتل نے پلیٹ کی طرف دیکھا، اس میں فقط ایک پکوڑا بچا تھا۔ وہ حفصہ کو گھورنے لگی، پھر اسے کچھ یاد آیا۔ پتہ ہے حفصہ، مومنہ بھی پکوڑوں کی دیوانی ہے۔ ایک شام ماں نے پکوڑے بنائے۔ وہ پھر سے چودھری نگر کے آنگن میں پہنچ چکی تھی۔ حفصہ سر تھام کر رہ گئی۔ پرستان اور کوکاف تو مجھے یاد نہیں رہیں گے، لگتا ہے میں اپنے بچوں کو صرف اور صرف چودھری نگر کی کہانیاں سنایا کروں گی، جس نگر کی شہزادی ان کی ماسی امتل ہے۔ بالکل، وہ اتراتے ہوئے ہنسی۔ حفصہ نے غور سے اس کی طرف دیکھا۔ آج وہ بہت دنوں بعد یوں ہنس رہی تھی۔ شاید بلکہ یقیناً اس کی وجہ یہ تھی کہ کل ہمایوں اس سے ملنے آیا تھا۔ وہ اس بات پر بھی بہت خوش تھی کہ جنوری میں مومنہ بھی آ جائے گی ہاسٹل، اور حفصہ شاہد کو پکا یقین تھا کہ اس کے آتے ہی امتل اسے تو یکسر بھول جانے والی تھی۔ بچے بڑے سب خوش تھے کہ فاطمہ آئی ہوئی تھی۔ بچے بڑے سب اداس بھی تھے کہ وہ ان سے ملنے آئی تھی۔ واپسی کے تیسرے دن اس کی فلائٹ تھی جرمنی کے لیے۔ مومنہ کا دل بار بار بھر آتا تھا۔ بہت عرصہ سے اسے پتا تھا کہ وہ اتنی دور چلی جائے گی، مگر اب جب رخصتی کا وقت آیا تھا تو اس کا حوصلہ کم پڑ رہا تھا۔ اتنا رو مچل کیوں رہی ہے؟ ابھی ایک تیور پڑا ہے فاطمہ کا، کہو تو تمہیں بھی ساتھ روانہ کر دیں۔ مہرتاب اسے چپ کرواتے کرواتے ایک دم بولی تو اس سے ایک دھپ کھا لی۔ تجھے نہ روانہ کر دوں میں اس کے ساتھ؟ میری پھوپھی کا یہ بوجھ بھی کم ہو۔ آنسو صاف کرتے ہوئے اسے عاصم کا حلیہ یاد کر کے ہنسی آ گئی۔ ویسے فاطمہ ہے نمونہ تیرا دیور، بچپن میں تو ایسا نہیں تھا۔ اس کا بس نہیں چلتا پورے پاکستان میں اپنے درہموں کی نمائش کر ڈالے۔ صبح انجمن کو بھی دکھا رہا تھا نوٹ نکال نکال کر۔ ہمارے گھر تو جب تک بیٹھا دبئی کی اونچی اونچی عمارتوں کے قصے ہی سناتا رہا۔ ہمیں لگ رہا تھا ہم تو بڑے ہی کسی پنڈ میں رہ رہے ہیں، خوامخواہ کمپلیکس کا شکار ہونے لگے تھے۔ مہرتاب ہنس کر بتانے لگی۔ فاطمہ نے دونوں کو گھورا۔ ڈر تھا باہر امی کے ساتھ بیٹھی خالہ سن نہ لے۔ دیکھ سسرال والی ہو گئی ہے، کتنی سمجھدار ہو گئی ہے میری بہن۔ ایک تیری بہن کو عقل نہ آئی، مجال ہے جو کبھی نند کی خدمت کی ہو۔ مومنہ نے مہرتاب سے کہا۔ میرے خدمت کرنے کے نہیں، خدمت کروانے کے دن ہیں۔ جا کر مجھے کچا امرود لا کر دے۔ چپ کر کے فاطمہ کے پلنگ پر لیٹی رباب نے مرے مرے انداز میں کہتے ہوئے آخر میں لہجے کو شہد آگین بنایا۔ رباب، تجھے بھی چودھری نگر کی آبادی میں ہی اضافہ کرنا تھا، کراچی شفٹ نہیں ہو سکتی تھی پہلے؟ مومنہ کو تو کراچی گھومنے پھرنے کا خواب ادھورا سا لگنے لگا تھا۔ مجھے لگتا ہے تمہارا بھائی چاہتا ہی نہیں مجھے کراچی لے جانا۔ رباب تو ویسے ہی آج کل زود رنج سی ہو رہی تھی، طبیعت اچھی نہیں رہتی تھی، اور ایسے میں جسے پاس ہونا چاہیے تھا وہ کراچی بیٹھا تھا۔ کل فاطمہ سے ملنے آ رہا تھا تو بھی پہلے سے سنا دیا تھا کہ صرف 2 دن کی چھٹی ہے، آنے دو انہیں، ہم سب کلاس لیں گے ان کی۔ فاطمہ اسے تسلی دے رہی تھی۔ اچھا ہی کیا وقت پر مری اسلام آباد گھوم آئی، ورنہ تیرا ہنی مون کا سپنا بھی ادھورا ہی رہ جانا تھا، مہرتاب نے ہنس کر کہا۔ رباب کا ہنسنے کو دل چاہ رہا تھا، نہ ہی مسکرانے کو۔ مومنہ کو بھابھی کی مزمحل سی صورت دیکھ کر اس کی خدمت کا جوش چڑھ ہی گیا۔ برآمدے میں پڑی فریج کھول کر دیکھا، اس میں امرود نہیں تھے۔ ابھی صبح ہی اتنے سارے امرود رکھے تھے، اب تمام غائب۔ اتنے افراد والے گھرانے کے فریج میں دودھ مکھن بچتا تھا، باقی کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ ابھی سالن کا ڈونگا بھرا رکھا ہے، کچھ دیر بعد جاؤ تو خالی ڈونگا کچن کے سنک میں پہنچ چکا ہوتا ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی رباب کے کمرے میں چلی گئی کہ شاید اس کے فریج میں امرود رکھے ہوں۔ باہر دھریک کے نیچے چارپائی پر بیٹھے ہمایوں اور عاصم آپس میں محو گفتگو تھے، بلکہ یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ عاصم بول رہا تھا اور بس وہی بول رہا تھا۔ بس نام کے چودھری ہو تم لوگ بھی یار، 200-250 ایکڑ زمینوں کے مالک، اور حالت یہ دیکھو۔ اس نے بڑے سارے گھر کی طرف اشارہ کیا۔ پہلے پھر بھی کسی ترتیب میں تو لگتا تھا، اب یہ یہاں پرانا باورچی خانہ ہٹا کر یاسر کا کمرہ ڈال دیا۔ کل تمہاری شادی ہوگی تو وہاں کھرے کے پاس تمہارا کمرہ ڈال لینا، ادھر اسود بنا لے گا۔ یار یہ کوئی سیٹ اپ ہے؟
यासिर के कमरे में चले जाओ तो रुबाब भाभी के जहेज का सामान यूं भरा पड़ा है, बेड, सोफ़ा, फ्रिज एक ही कमरे में। बंदों के लिए जगह बचती नहीं। अब तुम लोगों को अपना सेटअप अलग अलग कर लेना चाहिए। हमारा 5 मरले का घर है, मगर देखो कैसा शानदार बना हुआ है। तुम लोग अलग हो जाओ तो इस घर में से वैसे 4 बन जाएं आराम से। प्राइवेसी भी हो कोई, और इसके लिए खुला पैसा चाहिए जो इन बंजर ज़मीनों से तो मिलने वाला नहीं। कहता हूँ मशवरा मान लो मेरा। आसिम घूम फिरकर उसी मौजू पर आया जिसमें हुमायूं कोई दिलचस्पी नहीं ले रहा था। वो उसे अपने साथ दुबई चलने का मशवरा दे रहा था, और हुमायूं का हमेशा वाला इनकार और जवाब, अल्लाह का बड़ा फजल है यहीं पर, फिर अपना देश क्यों छोड़ूं। आसिम को तज़हीक सी महसूस हुई। लोग उसके आगे पीछे फिरते थे कि हमें भी दुबई ले चलो। वो उन्हें बड़े आसरे देकर लारे लगा कर रखता था। उसे मज़ा आता था। अना को तस्कीन हासिल होती थी लोगों को आगे पीछे फिरते देख कर। यहाँ सिवाय फूफो फिरदौस और अंजुमन के किसी ने इस हवाले से इतनी अहमियत नहीं दी थी कि बाबू दुबई से आया है। वो उनके लिए अहम था तो इस वजह से कि रिफ़त जहाँ का भांजा है और फातिमा का देवर। वो जान जान कर कभी अतहर को दुबई के ख्वाब दिखा रहा था, कभी ताहिर को उकसा रहा था, और कभी हुमायूं को लेकर बैठ जाता। उसके हाथ में 2-2 कीमती मोबाइल आखिर ताहिर को कुछ मुतासिर कर ही गए थे। उसने उनकी कीमत पूछी थी और आसिम ने दरहम में कीमत बताने के बाद पाकिस्तानी रुपयों में बताना भी फ़र्ज समझा था, वरना ये पाकिस्तानी मुतासिर कैसे होते। अंदर यासिर के कमरे में खिड़की के पास रखी फ्रिज में अमरूद तलाश करते हुए मोमिना के कान में उसकी गुफ्तगू के कुछ लफ्ज़ पड़े तो वह फ्रिज बंद करके खिड़की के कुछ और पास हुई। आसिम कमोबेश वैसी गुफ्तगू कर रहा था जैसी वह खुद करती रहती थी। उसे इस जॉइंट फैमिली सिस्टम से चिढ़ थी। उसे नस्ल दर नस्ल एक ही घर में आबादी में इजाफा करने से चिढ़ थी। वो प्राइवेसी ना मिलने पर चिल्लाती थी, अपने घर को जंजालपुरा कहती थी, और जब कोई और ऐसी बात कर रहा था तो उसे बुरा लग रहा था। वो इस घर का बंदा नहीं था, उसे क्या हक पहुंचता था ऐसी बात करने का। ये उसी खाला का बेटा था जिनके हालात कभी ऐसे थे कि अम्मी यहाँ से कपड़े सी सी कर उन्हें भेजती थीं। सब्जियों फलों के टोकरे यहाँ से बिल्टी होकर उनके घर जाते थे। खाला के बच्चों की फ़ीस अक्सर अब्बू भिजवाते थे। लड़के बाहर चले गए, हालात सुधरने लगे तो लगे हमें बातें करने। सुर्ख चेहरे के साथ वो कमरे से बाहर आई। क्या फजल है यार, बस नाम के चौधरी हो। ये जो तुम्हारे हाथ में मोबाइल है देखो ज़रा, लगता है किसी चौधरी का मोबाइल है। आसिम दुनिया की आंख रखने वाला बंदा था, उसे अल्लाह का फजल कहीं नज़र नहीं आ रहा था। ये भी अगर तुम्हारी तरह सिर्फ अपनी ज़ात पर खर्च करे तो तुम्हारे ये जो 2 मोबाइल है ना, इस जैसे 10 ले सकता है। मगर क्या है ना कि ये सिर्फ नाम का चौधरी नहीं है बल्कि असल चौधरी है। चौधरी हुमायूं सुलेमान को आंखें रगड़नी पड़ी। सामने मोमिना हैदरी ही थी ना, और जो अल्फाज अभी अभी उसने सुने वो उसी की ज़ुबान से अदा हुए थे ना, और चौधरी हुमायूं सुलेमान की शान में ही अदा हुए थे ना। हुमायूं फ़ख्र से कहकर बाग से अमरूद तो मंगवा दो प्लीज़, नहीं तो खुद ही ला दो, यहाँ बैठकर वक्त ही ज़ाया कर रहे हो। ये कहकर वो वापस बरामदे की तरफ मुड़ गई। आसिम की निगाह उसके पीछे तक गई। उसे तौहीन का एहसास हुआ था बहुत बुरी तरह।